वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। हशाम साहब, सऊदी अरेबिया के रोल के हवाले से मैं ज़रूर आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब अगले 2 रोज़ में वो सऊदी अरब का दौरा भी कर रहे हैं, और आज भी जो डेवलपमेंट थी वो ये थी कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा अपने हमसब से गुफ्तगू भी टेलीफोनिक उनका रब्ता भी हुआ है। सो इस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के भी इस दौरे के कॉन्टेक्स्ट में आपको कितना, एक तो ये अहमियत का हामिल होगा, और सऊदी अरब का रोल जो है वो कितना इंपॉर्टेंट बन जाता है इस पूरे सिनारियो में? आई थिंक सऊदी अरेबिया का इस पूरे 40 डेज़ वॉर में और फ्यूचर जो सिनेरियो आफ्टर द वॉर होगा उसमें एक की रोल है। मैं ये समझता हूँ कि चूँकि हमारा एक स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट है, तो आई थिंक एंड सऊदी अरेबिया बीइंग आर द मोस्ट रिलायबल एंड ए डिपेंडेबल स्ट्रेटेजिक पार्टनर ओवर many years, I think जब भी एक दूसरे के हाई लेवल डेलीगेशन की विजिट होती है, इट अज्यूम्स ग्रेट इम्पोर्टेंस। एक और बात जो कि पूरी वॉर में सऊदी अरेबिया ने जिस तरह स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट किया है, वो एक एनेबलर था फॉर गोइंग टूवर्ड्स ए पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ द राइट। दूसरी बात मैं एक गल्फ के कॉन्टेक्स्ट में करना चाहता हूँ कि जोग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी इतनी है और दी काइंड ऑफ फ्यूचर ऑफ वॉर और जो वॉरफेयर के टूल्स ऐसे हैं कि देयर इज़ नो ऑप्शन बट फॉर बोथ द इरानियंस एंड द अदर गल्फ कंट्रीज़ टू कोऑपरेट विद ईच अदर। इसका और कोई मिलिट्री सलूशन ऐसा नहीं है कि जो 100% आयरन क्लैड एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके दोनों को। तो मैं ये समझता हूँ कि ईरान ने भी बड़ा रिस्पॉन्सिबली एक्ट किया है टुवर्ड्स सीकिंग ए पीसफुल रेजोल्यूशन। लेकिन जो मुझे फोर्सी कर रहा हूँ कि अगर ये ब्लॉकेड अटेम्प्ट करते हैं टू इम्पोज ए ब्लॉकेड फोर्सिबली, तो देन आई फोर्सी के ईरान में इतनी रेजिजुअल कैपेसिटी है कि वो उस चीज़ को डिसरप्ट कर सके और उस एक डेडली कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। आपने चाइना का जिक्र किया, तो चाइना की स्टेटमेंट फॉर द फर्स्ट टाइम इन दिस इज़ वेरी असर्टिव कि दे वांट कि उनकी जो शिपिंग आ रही है, जो एनर्जी सप्लाईज वहाँ से ईरान से आ रही हैं, दे हैव सेड कि नोबडी शुड डिसरप्ट, दैट शुड बी अनइंटरप्टेड। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बड़ा डेंजरस सिनेरियो होगा कि जहाँ ना सिर्फ एसिमेट्रिक कैपेबिलिटी ऑफ ईरान विल बी पिच्ड अगेंस्ट ए फॉर्मिडेबल US नेवल फोर्स, लेकिन बाकी लोग जो अगर इसमें जंप इन करते हैं तो फिर देन ये खित्ते के अमन के लिए, स्टेबिलिटी के लिए बहुत ख़तरनाक हो सकती है। आई होप कि सेंस प्रिवेल्स और ये एक्टिव वॉर फाइटिंग या एक्टिव फाइटिंग की तरफ लीड ना करें। राइट। डॉक्टर साहब, लाइक आई मेंशन, इरानियन पार्लियामेंट स्पीकर वो जो मैथमेटिकल इक्वेशन उन्होंने ट्वीट के जरिए जो शेयर की थी, उस पर भी जरा मैं आपके व्यूज जरूर जानना चाहूंगी, जहां पर वो कह रहे हैं enjoy the current pump figures with the so-called blockade, soon you'll be nostalgic for $4 to $5 gas। इस पर भी जरूर कमेंट करिएगा, और साथ साथ ये आपने अपने जो ट्वीट था उसके आखिरी पैराग्राफ का मैं हवाला जरूर देना चाहूंगी, जिसमें आपने कहा कि इस्लामाबाद should not and cannot remain a venue, it must become a platform। और आपने साथ साथ ये भी कहा था कि ये कैश फ्लो जो है इसको एक्सेस जो है must now become cash flow for पाकिस्तान, जो मीडिएशन है it must convert into mandates, ceasefires into contracts and dialogue into pipelines। ये आपको लग रहा है कि आगे आने वाले टाइम में ये ट्रांसलेट होते हुए नजर आ रहे हैं? क्योंकि इस पूरे सिनारियो में हमारी जो एनर्जी प्राइसेस हैं वो ऑलरेडी हमें ज्यादा नजर आ रही हैं, और अभी अगर आबनाए हुर्मुज की इस तरह से ताज़ा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए आने वाले दिनों में आपको इसके इम्पैक्ट पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में किस तरह से दिखाई दे रहे हैं? देखिए अलीना, जंग तो खत्म होनी है, एक ना एक दिन तो खत्म होनी है। जैसे कहा कि सारे एक्टर्स के इंटरेस्ट में यही है। इस वक्त ईरान भी फेस सेविंग चाह रहा है, अमेरिका भी फेस सेविंग चाह रहा है। पोस्ट वॉर मैं समझता हूँ कि एक सैंक्शन फ्री ईरान जो है वो पोस्ट वॉर सामने आएगा, और उसका नतीजा ये होगा कि आप सोचिए कि ईरान एक ऐसा मुल्क है जिसके पास तकरीबन 210 बिलियन बैरल तेल का इस वक्त उनके कंफर्म रिजर्व हैं। उनके पास कोई 35 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर गैस के कंफर्म रिजर्व हैं। ये कोई तीसरे बड़े रिजर्व हैं, कोई चौथे बड़े रिजर्व हैं, और ये सारा इसके जो कंज्यूमर्स हैं वो चीन और भारत हैं। और चीन और भारत जो कंज्यूमर हैं और प्रोड्यूसर ईरान है, उनके बीच में जियोग्राफिकली पाकिस्तान है।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سینکشن فری ایران جو ہوگا اس کا یہ سارا کا سارا تیل اور یہ سارے کے سارے گیس کے ریزرو یہ پاکستان سے گزر کے جانے، اس میں جو لاجسٹکس جو درکار ہوں گی اور جس میں پاکستان کی زمین درکار ہوگی، میرا تخمینہ یہ ہے کہ صرف جو ٹرانزٹ فیس ہیں وہ کوئی 5-6-7 بلین ڈالر سالانہ کی جو ہیں وہ پاکستان اکٹھی کر سکتا ہے اگر if we play our cards right. رائٹ بٹ ڈاکٹر صاحب اینڈ ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی ضرور آپ سے جاننا ہے کہ پاکستان کو اپنے جو انرجی امپورٹس ہیں اس کے متبادل کے طور پہ اب وہ پلان جو ہے وہ کس طرح سے تشکیل دینا ہوگا. ہمارے پاس اگر اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کی ناکہ بندی ہوتی ہے تو متبادل پہ روٹس پاکستان کے پاس وہ کیا ہیں؟ جی وہ میں سمجھ رہا ہوں کہ گورنمنٹ نے حکومت پاکستان نے آلریڈی بہت سارے پریمپٹیو سٹیپس لیے تھے. ہمارے جو وزیر جو پیٹرولیم کے منسٹر ہیں علی وہ پرویز سعودی ملک، اور وہاں پہ انہوں نے سعودی حکام نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ جو ان کی ایسٹ ویسٹ پائپ لائن ہے جو اسٹریٹ آف ہرموز کو بائی پاس کرتی ہے، اس میں سے جو 7 ملین بیرل روزانہ کا تیل منتقل ہوگا اس میں سے ریڈ سی کی پورٹ سے پاکستان کو وہ تیل جو ہے وہ پہنچایا جائے گا. رائٹ. شام صاحب آخری سوال آپ سے. اسرائیل اور لبنان کے درمیان بھی کل سے واشنگٹن ڈی سی میں جو مذاکرات شروع ہونے جا رہے ہیں، ایک ایران کی پرسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے کہ جو خطے میں اسرائیل کا کنٹرول ہے وچ از دی سول اینڈ دا اونلی اسپوائلر ان آل آف دس، اس کو کرٹیل کرنے کی ضرورت ہے. سو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس فرنٹ پہ بھی کوئی ڈیولپمنٹ جو ہے آپ کو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے جہاں پر ایک مکمل سیز فائر ایران کی ایک واضح پوزیشن ہے کہ ان کے 10 نکاتی پلان میں بھی شامل تھا لبنان میں؟ I think میری ایک اوپینین میں this war was all about greater Israel and امریکہ جو ہے جمپ ان کیا at the behest of Israel. This was also a deeply religious war. جسے کہتے ہیں نا کہ کرسچن زائنسٹ ایجنڈا کی یہ وار تھی. تو ایران یہ چاہتا ہے کہ پورے خطے میں چونکہ ایک اپرچونٹی ملی ہے کہ ایک کمپریہنسو ہو جس پہ the real threat جو کہ اس خطے کو ہے وہ اسرائیل سے ہے. یہ ہمیں ہمارے عرب بھائیوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے اور باقی سب لوگوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. The real threat here is in Israel and not anything else. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ یو ایس پہ یہ پریشر تھا کہ وہ اسرائیل کو رین ان کرے تاکہ ایک جو سیز فائر میں ایگریمنٹ ہوا تھا کہ دی وار ان لیبنان ول بی براٹ ٹو این اینڈ، وہ وائلیٹ کیا اور پھر جو ہے وہ پلس مائنس کرتے رہے کہ آن دی انڈرٹیکنگ کہ جی وہ ہوگی نہیں ہوگی. تو آئی سی کہ انڈر دی یو ایس از ان دا پوزیشن کہ وہ اسرائیل کو رین ان کر سکے. لیٹس ہوپ کہ وہ رین ان کرے، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی لیگیلٹی یا موریلٹی یا کہ has anything to do with this war. Absolutely. پورے انٹرنیشنل لاز کی وائلیشن کر کے ایران پہ پیدر پہ حملے کیے جا رہے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ آبنائے ہرمز کی بھی ہم کیا بات کریں گے، اس کی بلاکیڈ بھی جو ہے وہ لیگل تو نہیں ہے. بٹ تھینک یو سو مچ شام صاحب، تھینک یو فار جوائننگ اس. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب بہت شکریہ آپ کی ٹائم کا بھی. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.